नाजरीन पठवा.com की तरफों अस्सलाम वालेकुम। असां इस वक्त डोग संगोट दाखिली पिंड बैंसो यूनियन कौंसल नाला मुसलमानों में मौजूद हैं। डॉक्टर परवेज़ अख्तर भट्टी संगोट ने रहने वाले उन्होंने दरखास्त पर चौधरी मोहम्मद सईद चौधरी मोहम्मद नईम ਜਿਹੜੇ लंदन ही मुकीम है ओवरसीज़ साढ़े पाकिस्तानी है जी। इन्हों 4 लाख की ग्रांट नाल इत्थे कुआं खूह जड़ा वो मुकम्मल कराई छोड़िया जी। परवेज़ भट्टी होरां ये आखना सी कि असां काफ़ी अरसे तो बहुत ज़्यादा अरसा हो गया असां की पानिया की बड़ी तकलीफ सी। 40 घरां वास्ते एक खूह साड़ा ये इन्हां अतिया करी ते साढ़े दिल जीती गिंदे और उन्हां शुक्रिया भी अदा किया जी। इसी मुकम्मल करने में कैप्टन रिटायर्ड चौधरी मोहम्मद अशरफ साहब उन्हां दिन रात लाई ते इत्थे ये काम कराया जी। और डॉक्टर रब नवाज राजा मलक मोहम्मद इशफाक कैप्टन रिटायर्ड चौधरी मंजूर हुसैन और दोस्तां खास करी ते चौधरी नईम साहब चौधरी सईद साहब ना खसूसी तौर पर शुक्रिया अदा किया। और उन्होंने आख्या कि साढ़े कोल कोई अल्फाज नहीं जेड़ा असां उन्हां वास्ते इस्तेमाल करिए। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना सलाती व नुसुकी व मखयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या रब्बल आलमीन या अहकमुल हाकिमीन। हम सब के परवरदिगार अज़ीम, आज के इस मुक़द्दस दिन जुमआतुल मुबारक के अंदर मौला करीम ये कुआं जो मुकम्मल पाए तकमील तक पहुँचा, खालिक व मालिक अल्लाह मोहतरम चौधरी मोहम्मद सईद साहब चौधरी मोहम्मद नईम साहब अल्लाह उन्होंने ये कावश और मोहतरम कैप्टन मोहम्मद अशरफ साहब इन्होंने अपनी मेहनत कावश से मौला जितने हजरात ने इसको कबूल फरमा। इस सब का मौला करीम ये सदका जारिया जिस तरह तेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबी से फरमाया था कि जब तक ये कुआं बरकरार रहेगा चरिंद परिंद हर चीज़ पानी पिएगी, इसका सवाब तेरी वालदा को मिलता रहेगा। इस तरह उनके वालदैन की रूह पर पेश करते हैं, कबूल फरमा। इसके तसद्दक से अल्लाह उनके वालदैन की कब्रों पर अपनी करोड़ों रहमतों बरकतों का नज़ूल फरमा। जिस इखलास जिस मोहब्बत जिस खलूस के साथ अल्लाह उन्होंने खर्च किया, मौला उनके रिज़्क़ में लासानी बरकत अता फरमा, कारोबार में मज़ीद बरकत अता फरमा। उनकी खैर, उनके बच्चों की खैर, ख़ानदान वालों की खैर, घर वालों की खैर, पूरे ख़ानदान की खैर फरमा। मौला करीम जितने हजरात जहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं सब की हाज़िरी कबूल फरमा, हर बेशुमार नेकियां अजर अज़ीम अता फरमा। शुरू से लेकर अब तक मौला करीम इस काम के अंदर जिन हजरात ने जिस मेहनत जिस कोशिश जिस कावश से काम किया, अल्लाह उन्हें दारैन की सादतों से माला माल फरमा, उनके रिज़्क़ में भी लासानी बरकत अता फरमा। और मोहतरम मोहम्मद परवेज़ साहब ने ज़मीन का जो अतिया पेश किया, अल्लाह उन्हें भी इस पर इस पूरा सवाब अता फरमा। खालिक व मालिक इनके वालिदैन की रूह पर इसका सवाब पेश करते हैं, कबूल फरमा। उन्हें कब्रों में रात नसीब फरमा, उनकी कबूर को अल्लाह बुक़या नूर फरमा। खालिक व मालिक अल्लाह सदका जारिया है, इसी तरह का इन्हें भी सवाब अता फरमा। इनमें लासानी बरकत इस पूरी ठोक इस पूरी बस्ती पर अपना खसूसी फज़ल व करम फरमा। और जितने हज़रात मौला करीम तशरीफ़ लाए हैं सब की हाज़िरी कबूल फरमा। सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद मुबारक हो जनाब भट्टी साहब आपको। असां अज सदका जारिया कुएं जी तामीर हुई, असां पठवा.com ने नाज़रीन असां बड़ा शुक्रिया अदा करने और पठवा.com ने वसात वाले तमाम मामलात पाए तकमील तक पहुँचने। मैं हफ़ज़ अब्दुल बासित साहब की दरख्वास्त कर कि वो तिलावत कलाम पाक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अब्तर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मास्टर इशफाक मलक साहब अज नी तकरीब ने हवाले नाल कोई एक मैसेज अपना देना चाहना से। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। बारगाह रसालत में 2 नातिया शेर। वाह क्या जूदो करम है शय बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा।
میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، محبوب اور محب میں نہیں میرا تیرا، میں کیا اور میرے سیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ۔ بے شک سبحان اللہ۔ میرے نہایت ہی واجب الاحترام جناب چودھری الفت صاحب، پٹوار.com کی ساری ٹیم، اور کیپٹن محمد اشرف صاحب، سابق ناظم یونین کونسل نالا مسلمانہ، جناب کیپٹن منظور صاحب، جناب حافظ باسط صاحب، جناب پرویز بھٹی صاحب، اور تمام اہلِ علاقہ، آج کی یہ پروکار اور سادہ تقریب، اس کا مقصد آپ سب جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جناب کیپٹن اشرف صاحب کو اور ان کے رفقائے کار جو انگلینڈ میں رہتے ہیں، پردیس میں ہیں، ان کو یہ توفیق بخشی کہ انہوں نے اس علاقے کے لیے ایک صدقہ جاریہ کیا۔ بڑی عبادت ہے، یہی ہے عبادت، یہی دین و ایمان کہ دنیا میں کام آئے انسان کے انسان۔ یہ کنواں کھدوانا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ آپ نے فرمایا یہ صدقہ جاریہ ہے، اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے صحابی، انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں گھر میں موجود نہیں تھا، کسی غزوے میں شامل تھا، تو میری والدہ فوت ہو گئیں، میں ان کے لیے کوئی صدقہ کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کنواں کھدواؤ، سب سے بہتر صدقہ یہ ہے۔ آپ نے کنواں کھدوایا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس پہ تختی لگاؤ، اور جس پہ لکھا ہوا تھا بیر ام سعد، سعد کی ماں کا کنواں، جب تک یہ کنواں باقی رہے گا اب تک تیری ماں کو ثواب ملتا رہے۔ الحمدللہ یہ کوئی ایک کام نہیں ہے، بہت سے کام ہیں، کیپٹن صاحب نے اور صوبیدار منظور صاحب نے بہت سے کام کرائے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں دنیا اور آخرت کی سعادتیں نصیب فرمائے، اور کل میدان معاشر یہ ان کی شفاعت کا ذریعہ فرمائے۔ ان کی گزارشات پر یہاں اس علاقے کے کام کرا رہے ہیں، الحمدللہ میں ان کے لیے بھی دعا گو ہوں، خالی میں نہیں بلکہ پورا علاقہ ان کے لیے دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں پردیس میں ہر قسم کی مصیبت پریشانی سے محفوظ رکھے۔ اور ڈاکٹر پرویز صاحب جو ہیں یہ میرے دوست ہیں، ان کے بارے میں 2 باتیں میں ضروری کرنا چاہتا ہوں۔ الحمدللہ ان کی پوری زندگی جو ہے وہ صدقہ جاریہ ہے، میں بہت کچھ جانتا ہوں، یہ پوری زندگی جہاں بھی رہتے ہیں یہ ہر وقت انسانوں کی اور مخلوق خدا کی خدمت میں لگے رہتے ہیں۔ یہاں انہوں نے جگہ کا عطیہ دیا، اللہ تعالیٰ اس کا ثواب ان کے والدین کو اور ان کے پورے خاندان کو پہنچائے، تو یہ بڑی بات ہے۔ ان کی گزارش پر کیپٹن صاحب نے یہ کام کیا، تو میں ہر 2 افراد کو اپنی طرف سے سلام پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں درازی عمر عطا فرمائے اور ہر وقت ایسے ہی کام کرنے کی توفیق عطا۔ ممتاز سماجی شخصیت سدا بار ویلفیئر ٹرسٹ اساں انہیں گزارش کرنے ہیں کہ وہ اپنے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ چونکہ پروگرام پٹوار.com نے وساطت نال لہٰذا میں پٹواری چند گلاں باساں۔ سب سے پہلے چودھری الفت صاحب اور بالخصوص محمد نصیر راجہ صاحب، چیف ایگزیکٹو پٹوار.com، میں تساں نال بڑا ہی بے حد مشکور و ممنون ہاں کہ جدوں بھی کوئی فنکشن ہوئے، کوئی پارٹی ہوئے، تساں نے شمولیت ہونی، اور اس تساں پوری، میں اگر کہاں گا کہ جو کہ ویسے بھی دنیا ایک گلوبل ویلیج ہو گئی ہے، تو ساڑا ہر جگہ یہ پیغام، جیسے کہ ماسٹر صاحب نے فرمایا، یہ سارا پوری دنیا میں ساڑا پیغام جانا۔ گزشتہ دنوں چودھری ناظم محمد اشرف صاحب نے، چودھری محمد مسعود صاحب جو کہ ساڑے انکل چودھری محمد فاروق سابق ڈسٹرکٹ کونسل ممبر مرحوم و رحمت ہیں سن، انہوں نے بیٹے نے درون دے وچ ایک کنواں کھدوایا۔ ہوں چونکہ پٹی صاحب ان کی بڑی مشکلات سی، یہ علاقہ بھی منی ہلی ایریا تو نہیں لیکن پورا ہلی ایریا ہے، اور اتنے کئی لوگوں نے پہنچ بھی کوئی نہیں کہ اتنے واٹر سپلائی وغیرہ بھی انہوں نے، چونکہ ہائٹ ہے بہت نہیں سی، بڑی تکلیف سی نہیں کہ پانی نہیں، تو ناظم صاحب نے اپنے رفقا نال گل کی تھی، انہوں نے پیسے بھیجے، اور انہوں نے ایک کنواں چودھری نعیم صاحب اور چودھری سعید صاحب نے حوالے نال
یہ کنواں پایا تکمیل تک پہنچا. اور بھی کافی چونکہ اس معاشرے میں بے حد مسائل نے اور ان مسائل نہ حل جیسے کہ ماشٹر صاحب فرمایا اگر بیرونی ملک کے جڑے لوگ رہنے چاہے وہ جتھے بھی کرائے مڈل ایسٹ بھی چاہیں یو کے بھی چاہیں امریکہ بھی چاہیں دامن دل میں اگر تھوڑا بہتا وہ اساں لوگوں نے خدمت کرنے رہا کرن تو اساں اگے چل کے جڑے اور مشکلات ہیں انہوں کی حل کرنے واسطے ایک قدم اٹھا سکنے ہیں. باقی اور لمبیاں گلاں کہہ کرنیاں وہ گلاں کری سٹیاں نے, کچھ ڈاکٹر صاحب کریں گے, کچھ ناظم صاحب کریں گے, میں ایسے اتفاق کرنا. اس محفل نے ساڑے محترمی اور مہمان خصوصی بھی سابق ناظم یوسی نلم عثمانہ, کیپٹن چودھری اشرف صاحب, کیپٹن منظور حسین چودھری صاحب, کیپٹن اشرف صاحب اساں انہاں کی کدے بھی سیاسی شخصیات نے حوالے نال نہیں ڈیل کیتا. پٹھوار.com نے پلیٹ فارم پر اساں انہاں کی سماجی شخصیات نے حوالے نال ڈیل کیتا کہ کوئی ضروری نہیں جناب کہ کوئی الیکٹڈ سلیکٹڈ والا معاملہ نہیں, ہر ویلے لوگوں کی خدمت کرنے رہنے جتنی حسب توفیق ہونی اور اپنی فیملی نے حوالے نال دوست احباب نے حوالے نال دو کنویں جلا جندرا انہوں نے بحالی نے پروگرام ایک ڈرون نے مقام پر اور جڑا یہ بھی کنواں آ یہ بھی اج ایک واٹر سپلائی نا آغاز آ. اساں اس کنویں پر اکتفا نہ کرن گے, اساں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کرساں دوست احباب نال کہ ایک پانی کی ٹنکی نہ بندوبست کیتا جائے. 25 کارے جڑے اس پورے علاقے وچوں مطلب پانی کی نعمت سے محروم سے اساں کوشش کرساں کہ اساں اس کی اگے تک پہنچایا جائے. تو میں کیپٹن اشرف صاحب کی ریکویسٹ کرنا کہ اپنے خیالات کا اظہار کرن. سابق ناظم یوسی نلم عثمانہ کیپٹن. نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ کے علم میں ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا, ماشٹر شفاق صاحب ذکر کیا کہ آج ہم ایک کنویں کے افتتاح کے سلسلے میں موضع پنڈ میں سو ڈوک سنگوٹ میں اکٹھے ہوئے ہیں. اس کنویں کی تعمیر سے قبل ایک کنواں ہم نے ڈوک دھنڈ میں تعمیر کیا تھا اور اس کے بعد 2 کنویں ڈوک جندرا میں جو کہ غیر فعال تھے ان کو کمپلیٹ بحال کیا, گری دیواریں اندر جیسے ان کو مرمت کیا, اندر سے صفائی کی, ڈھیر اور 4 دیواری بنائی, جنگلہ اور گیٹ لگا کر ان لوگوں کو اس پانی کی سہولت مہیا کی. اسی دوران یہ بات علم میں آئی کہ ڈوک سنگوٹ میں 3 بور فیل ہو چکے ہیں اور مقامی آبادی کو پینے کے پانی کی نہایت حصول کے لیے تکلیفات کا سامنا ہے. اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اپنے بھائیوں سے جو کہ یو کے میں مقیم ہیں ذکر کیا تو انہوں نے بڑی خوش دلی سے اس چیز کو قبول کیا اور انہوں نے اس کا تعاون کا یقین دلایا. چونکہ ٹھیکیدار بشیر صاحب کچھ 2 جگہ پر مصروف تھے کام کے سلسلے میں, جو ہی وہ ادھر سے فارغ ہوئے تو ہم نے اس موجودہ جگہ پر 16 جون 2019 کو اس کنویں کی کھدائی کا کام شروع کیا. جگہ کا انتخاب اور اس کو صدقہ جاریہ طور پر وقف کرنے کا کام مقامی آبادی کا تھا. پرویز اختر پٹی صاحب نے یہ بڑی خوش دلی سے یہ فریضہ سر انجام دیا. کھدائی کا عمل شروع ہونے کے بعد 4-5 گز تک تو سطح نارمل رہی, لیکن اس کے بعد 3/4 سطح جو ہے وہ سخت پتھر کی جسے ہمیں پنجاب پڑی کہتے ہیں وہ شروع ہوا اور 1/4 نارمل سطح تھی. 18.5 گز پر جب یہ سخت چٹان ختم ہوئی نیچے پانی ظاہر ہوا. اللہ تعالیٰ کی ذات کا لاکھ شکر ہے کہ اس نے اس آبادی کے لوگوں کو پانی جیسی نعمت سے نوازا. اس لیے اس کے لیے جتنا بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر کیا جائے کم ہے. آج یہ کنواں مکمل طور پر تیار ہے. گہرائی اس کی 22 گز ہے. پانی کا لیول 8-9-10 فٹ ہے اور اس پر تخمینہ لاگت جو ہے 4 لاکھ ہے. یہ کام ہم نے کسی پر احسان کر کے نہیں کیا, خالصتاً انسانی ہمدردی کی بنیاد پر کیا ہے. اور یہ کام میں نے اپنی ذاتی نگرانی میں کرایا ہے, کسی دوسرے بندے کو اس کی نقد پیمنٹ نہیں کی تھی. یہ عوام ختم میں ظاہر اس لیے کہتا ہوں کہ عوام نہ رہے. آج یہ پرویز پٹی صاحب نے اور لیانے سنگوٹ نے کام کرنے والی ٹیم سے تعاون کیا, ان کا خیال رکھا. اس کار خیر کی اللہ تعالیٰ ان کو نیک اجر عطا فرمائے. آج یہ کنواں ہم مقامی آبادی کے لوگوں کو حوالے کر رہے ہیں اس امید کے ساتھ کہ یہ اس کو آباد رکھیں گے جو کہ ان کے اپنے مفاد میں بھی ہے.
ठेकेदार बशीर साहब ने बड़ी मेहनत से ये 18 गज़ की सख्त पत्थर को काटना बड़ा मुश्किल था। इनकी टीम ने बड़ी मेहनत से खुलूस से ये काम किया, ये भी यकीनन शुक्रिया के मुस्तहिक हैं। मैं कैप्टन मंजूर साहब का, राजा राशिद साहब का, मास्टर अशफाक साहब का, डॉक्टर चौधरी उल्फत साहब का, डॉक्टर रब नवाज साहब, अब्बास साहब का, राजा राज साहब का और बाकी सब भाइयों दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपनी मसरूफियात से वक्त निकाला और यहाँ तशरीफ़ लाए। आखिर में दुआ है कि जिन जिन हज़रात ने इस कुएँ की तामीर में कदमे कदमे होने हिस्सा लिया है, अल्लाह ताला उनको इसका नेक अजर अता फरमाए। इन अल्फाज के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। पाकिस्तान पाइंबाद। सबक नाज़म यूसी नाला मुसलमाना कैप्टन अशरफ साहब मुकम्मल असें ब्रीफ किया। इत्थे पहले भी एक दो नलके की बहाली सिलसिले में असां मदद की सी। कैप्टन मंजूर हुसैन चौधरी साहब और आजी खुशहाल साहब, असां आजी खुशहाल साहब की पठवा.com ने तवसत नाल खराज तहसीन भी पेश करने तो असां सलाम भी अर्ज़ करने। और मैं सूबेदार गुलाम हुसैन साहब, सूबेदार शाहिद साहब और एहलियाने संगोट ना, अमजद भट्ट साहब ना, राशिद साहब ना, राशिद महमूद राजा साहब साढ़े पठवा.com ने नुमाइंदे, ठीक है। और असां हर जगह इन्हें के तखने आए पहुँच जाने और बड़ी मेहरबानी है राशिद महमूद राजा साहब ने, ठीक है। कोशिश होनी जनाब कि असां चाह पानी ना देने तुसें बावजूद सारी खिदमत की जारी रखने। और ये यूसी नाला मुसलमान वास्ते एक बड़ी खुशाइन गल है कि ऐसे मोतबर नुमाइंदे पठवा.com ने नाला मुसलमाना में मौजूद है। मैं रिक्वेस्ट करसा परवेज़ अख्तर भट्टी साहब की कि वो तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करन। अज नी महफिल ने मेज़बान परवेज़ अख्तर भट्टी साहब है। ये महफिल छुट्टियाँ ज़रूरी इसने पर होनियाँ कि दोस्त अहबाब इकट्ठे बेच सकने और मामला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हरियाणा संगोठ की तरफों दाखिली पिंड दसो अपने तमाम मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करना जोड़ा अपना कीमती टाइम साड़ी इस रौनक तकरीब ने वाले नाल इतना साढ़े को शिरकत की ने। मैं पठवा.com राजा नसीर राजा साहब, चौधरी उल्फत साहब जो चीफ एग्जीक्यूटिव है साढ़े इलाके ने, बेहतरीन कवरेज जी उन्होंने वाले नाल असा की बेशुमार जगह पानी ने जोड़े मसाइल से उसने कमी पूरी हुई। जिस डॉक्टर साहब दसिया बेशुमार बोर ऐसे जोड़े इन्होंने वसातत नाल होए। मैं जनाब कैप्टन रिटायर्ड चौधरी अशरफ साहब ने शुक्रिया अदा करना जिन्होंने वसातत नाल चौधरी नईम साहब और चौधरी सईद साहब तक साड़ा इन्ना पैगाम पहुँचाया और असां इस नेमत तो मुस्तफीद होए हैं। अल्लाह उन्होंने इसना अजर दे। मैं जनाब शुक्रिया अदा करना चेयरमैन कैप्टन मंजूर साहब सदाबार वेलफेयर ट्रस्ट वाले कि उन्होंने भी शिरकत की थी और उन्होंने जी कमने वाले नाल खिदमात थी वो कोई गिनी छुपी नहीं। बेशुमार जनाब ऐसे उन्होंने कम किए जोड़े शायद पब्लिक की नहीं पता, असा की पता। तकरीबन 9 वाटर कूलर जोड़े बमैया फिल्टर इन्हें जनाब मुख्तलिफ मकाम पर नस्ब किए। इन्होंने खिदमात बेशुमारियाँ जनाब कैप्टन अशरफ साहब ने। मैं इस हवाले नाल आसा कि बेशुमार इन्होंने ऐसी खिदमात की जी मख्फी हाँ एडा ज़ाहिर उन्होंने नहीं किया पब्लिक कदे। ये साढ़ा कुआं इन्हें असा की डोनेशन दी, असा इन्होंने मशहूर हाँ फॉर लाइफ। इन्होंने एक और जनाब द्रुन्ने मकाम पर एक तकरीब हुई जिसने इन्हें दिल खोली अपना अतिया दिता, जिसने पूरी जी मेहनत थी वो चौधरी मसूद साहब ने उन्होंने इसना समर जाना पाया। मैं जनाब मशहूर हाँ मलक मोहम्मद इशफाक साहब ना ये अज़मे नो वेलफेयर ट्रस्ट की डील करने, इन्होंने भी बेशुमार खिदमात दियाँ। मैं वैद वेलफेयर ट्रस्ट वाले ने भी बेशुमार एक उन्होंने खिदमात दियाँ जड़ियाँ इलाका उन्होंने तो मुस्तफीद होना पाया। मैं जनाब सारे मेहमानों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना कि उन्हें अपना कीमती टाइम कढ़िया और साड़ी इस महफल आए। मैं दोबारा कैप्टन अशरफ साहब ना अपने इस पूरी इस कम्यूनिटी की तरफों शुक्रिया अदा करना कि उन्होंने साड़ी आवाज़ चौधरी नईम साहब और चौधरी सईद साहब तक पहुँचाई। अल्लाह उन्होंने आल औलाद की इसना अजर दे। और चौधरी मसूद साहब ने भी शुक्रिया अदा करना है कि बेशुमार जगह जिथे वाटर डिफिशेंसी सी उन्हें अपना बेहतरीन एक रोल अदा किया। मैं सारे मौजूद मेहमानों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना। मैं अज़मे नो वेलफेयर ट्रस्ट ने चेयरमैन चौधरी गालब साहब ने भी थोड़ी जी खिदमात का जिक्र करी सकता कि उन्होंने भी बेशुमार इलाके
ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲ ਅਹਿਮ ਹਿੱਸਾ ਆਵਾਮ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਕੀਤਾ। ਸਕੀਨਾ ਵੋਕੇਸ਼ਨਲ ਸੈਂਟਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇੱਕ ਮਕਾਮ ਆ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 200 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਸਿਲਾਈ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਬੇਵਾ ਔਰ नादार बच्चियाँ की तकसीम की। अल्लाह उन्होंने की इस अजर दे। मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना अपने सारे मेहमानों ना, अल्लाह तुसा की इज्जत दे और आने ना बहुत बहुत शुक्रिया देना। अच्छा पानी पिलाएंगे, पानी डालना।